खुदा यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। आज कलाम मुकद्दस में से जिस उन्वान को हम सीखेंगे वो खास मिल्कियत है, और जो आयत आज हम अपने सामने रखेंगे खरूज की किताब 19वें बाब की 5वीं आयत है, जहाँ पर लिखा है, सो अब अगर तुम मेरी बात मानो और मेरे अहद पर चलो तो सब कौमों में से तुम ही मेरी खास मिल्कियत ठहरोगे। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, इस आयत को जब हम पढ़ते हैं और इस आयत के मुताबिक हम जब खुदा के कलाम को सीखते हैं, तो इस आयत के तनाजुर में बनी इसराइल को मुल्क मिस्र से निकले हुए 3 महीने हो चुके थे। सीना के बयाबान में खुदावंद उनको पहले और मौजूदा वक्त के तजुर्बात के हवाले से रूहानी तौर पर मजबूत करना चाहता था। लोग अपने अपने डेरे में चले गए, गोया हर कोई अपने खानदानी और दीगर मामलों में मसरूफ हो गया, मगर मूसा पहाड़ पर चढ़कर खुदा के पास गया। पहाड़ पर जाने के लिए उसको खुदा की तरफ से आगाही हो गई, क्योंकि सफर के हर पड़ाव पर मूसा खुदावंद की रहनुमाई हासिल करता था। खुदा और मूसा दोनों एक दूसरे के बहुत करीब थे। खुदा मूसा को बनी इसराइल के लिए पूरी रहनुमाई दे रहा था। मूसा भी खुदा की बातों, अहकाम और रहनुमाई को लोगों तक पूरा पूरा पहुंचा रहा था। इस मौके पर खुदा ने जो कुछ कहा वो एक ऐलान था। इस ऐलान में फर्माबरदारी करने का हुक्म मौजूद था। इसके साथ ही फर्माबरदारी की बरकत की निशानदही भी की गई। इब्रानी सहायफ का ये नुक्ता इम्तियाज है कि खुदा अपने लोगों को बरकत देता है, लेकिन उस बरकत में मजबूत और कायम रहने से बरकत कायम रहती है, वरना सब कुछ छिन जाता है। इससे कबल के खुदा उनसे हुक्म बजा आवरी, जिसमें लोगों का अपना फायदा मौजूद था, का तकाजा करता, उसी ने बड़ी रिहाई की याद दहानी करवाई। जब हम खरूज की किताब के 19वें बाब की 4थी आयत पढ़ते हैं, तो वहां पर लिखा है, तुमने देखा कि मैंने मिस्रियों से क्या क्या किया और तुमको गोया औकाब के परों पर बिठाकर अपने पास ले आया। बनी इसराइल की रिहाई के वक्त जो सूरत हाल थी वो आपके सामने है कि खुदा की कुदरत उनके साथ थी, लिहाजा वो बहरे कुलजम को पार कर सके, और दीगर मकामात पर खुदा ने गोया उनको अपने परों पर बिठाकर गुलामी, दुख और मुसीबत से निकाला। खुदा ने लोगों को रिहाई देकर किसी और के सपुर्द नहीं किया, बल्कि अपने पास रखा। खुदा की हजूरी और मौजूदगी रिहाई के बाद की मंजिल है, जहां खुदा हमें याद रखना चाहता है और कायम रखना चाहता है। आपकी जिंदगी में जरूर कोई ना कोई ऐसा वाकया हुआ होगा जिसमें आपने महसूस किया कि खुदा ने गोया आपको अपने परों पर बिठाकर मुसीबत की जगह से निकाल दिया। सवाल यह है कि अब और इस वक्त आप कहाँ हैं? क्योंकि मुसीबत में निकालने का मकसद ये था कि खुदा आपको अपने पास रखना चाहता है और खुद आपके साथ रहना चाहता है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि खुदा ने आपको अपने परों पर बिठाकर मुसीबत की जगह से निकाला और आप खुदा की हजूरी में नहीं रहे, बल्कि वहां से निकलकर वापस उस जगह पहुंच गए जो मुसीबत का घर था। सोचिए, और अगर आगे चले और खुदा की बरकत का बाब आपके लिए खुलता जाएगा। खुदावंद ने इस मौके पर बनी इसराइल को याद दहानी कराई कि सारी जमीन मेरी है। इसमें कोई शक नहीं कि खुदा सारी जमीन बल्कि कुल कायनात का मालिक है। वो चाहे तो इस ममलकत के हक में किसी को भी शरीक न करे। जबूर नवीस भी कहता है, सारी जमीन खुदा की है और जो कुछ उसमें है। खुदा ने जमीन और आसमान को बनाया, वो बहसियत खालिक सारी कायनात का मालिक है, लेकिन इस मतन में उससे मुराद बादशाह का इख्तियार है। इसमें संभालने और बढ़ाने का इख्तियार शामिल है। खुदा अपने इंतजाम को मजीद आगे बढ़ाना चाहता था। खुदा ने बनी इसराइल को इसमें शरीक करने के लिए उनको बहसियत कौम बुलाया। खुदा ने कहा कि अगर तुम मेरी बात मानो और मेरे हुक्मों पर चलो तो सब कौमों में तुम ही मेरी खास मिल्कियत होगे।
اس بات کو دوسرے الفاظ میں یوں سمجھا جا سکتا ہے کہ تم میری خاص ملکیت ہو، تم میرے خاص لوگ ہو، لہذا تمہیں میرے حضور میری بات ماننا ہے اور میرے عہد پر چلنا ہے۔ خدا نے ابراہیم کے وسیلے سے اسرائیل کو ایک مودع ملک دینے کا وعدہ کیا۔ خداوند اس وعدے پر قائم ہے، لیکن بنی اسرائیل نے اس ملک تک پہنچنے سے قبل کئی مرتبہ اس عہد کو جنگل اور بیابان کے سفر میں توڑا۔ خداوند انہیں اس بات کی یاد دہانی کراتا ہے کہ تم میرے لیے کاہنوں کی ایک مملکت اور مقدس قوم ہوگے۔ یہ آپ خروج کی کتاب 19ویں باب کی 6 آیت میں پڑھ سکتے ہیں۔ استثنا کی کتاب کے 7ویں باب میں غیر اقوام کے ساتھ رشتے ناطے نہ رکھنے اور غیر معبودوں سے دور رہنے کی ہدایت کے پس منظر میں اس بات کو دہرایا گیا کہ بنی اسرائیل خدا کے لیے ایک مقدس قوم ہے اور خدا نے روئے زمین کی قوموں میں سے انہیں چن لیا کہ وہ خدا کے لیے ایک خاص امت ٹھہرے۔ خدا نے یہ سب کچھ اپنی محبت کی بدولت کیا۔ خدا نے بنی اسرائیل کو کاہنوں کی جماعت کے طور پر مقدس کیا، لہٰذا ان کا مقدس کیا جانا صرف جسمانی یا قومی نہ تھا بلکہ روحانی تھا، کیونکہ یہ چناؤ اور مخصوصیت عبادت کی مخصوصیت ہے۔ اس مخصوصیت میں خدا نے ساری دنیا کو شامل کیا، کیونکہ جہان اور اس کی معموری خدا کی ہے۔ وہ سب قوموں کو بنانے والا ہے۔ کسی ایک قوم اور گروہ کو کاہن کی خدمت کے لیے مقرر کرنا خدا کی طرف سے برکت ہے۔ اس برکت کے ساتھ ذمہ داری بھی عائد ہوتی ہے۔ خدا نے بنی اسرائیل کو ایک بڑی روحانی ذمہ داری کے لیے چنا اور مقرر کیا، اور یہ سب کچھ خدا کی محبت کی بدولت تھا۔ خدا نے موسیٰ سے کہا کہ ان باتوں کو تو بنی اسرائیل کو سنا دینا۔ یہی وہ باتیں ہیں جو سب سے ضروری ہیں۔ انہی باتوں میں بنی اسرائیل اور ایمانداروں کی زندگی ہے۔ خدا یسوع مسیح کے شاگردوں کو اپنے چناؤ کے حوالے سے اس بات کا احساس تھا کہ انہیں ساری دنیا کے سامنے انجیل کی بشارت کے لیے چنا گیا ہے۔ اس متن میں پطرس رسول اپنے پہلے خط کے 2 باب میں مسیحی کلیسیا کے لوگوں کو مقدس قوم اور شاہی کاہنوں کا فرقہ کہتا ہے۔ کاہن کون ہے؟ کہانت کیا ہے؟ کہانت کا فریضہ پاک خدمت ہے جس میں انسان کو خدا سے ملایا جاتا ہے۔ لہٰذا یہ فریضہ الہیاتی میل ملاپ کا فریضہ ہے۔ اس فریضے کے لیے خداوند عہد عتیق اور عہد جدید کے لوگوں کو اپنی شراکت میں بلاتا ہے۔ ایک مرتبہ پھر اس بات پر دھیان لگائیں کہ خدا نے آپ کو عقاب کی مانند اپنے پروں پر بٹھا کر بچایا۔ عقاب کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اپنے پروں پر بٹھا کر اوپر سے لے جاتا ہے اور وہاں سے ان کو نیچے گرا کر انہیں اڑنا سکھاتا ہے۔ شروع میں وہ ان کے پیچھے ہو کر ان کو گرنے سے بچاتا ہے۔ محافظت کی یہ ایک اعلیٰ تصویر ہے۔ اب خداوند آپ سے یہ چاہتا ہے کہ آپ خود کو خداوند کی کہانت کے معیار پر پورا اتاریں۔ تمام ایماندار خداوند خدا کے کاہن ہیں جو خدا کے حضور اپنے کام کی بدولت خدا کے نام کو عزت دیتے ہوئے دوسرے لوگوں کو خدا کی محبت کا احساس دلاتے ہیں۔ اس میں شک نہیں کہ خدا کے خادم عبادت کے دوران خصوصی طور پر کلام کی بدولت ایسا کرتے ہیں۔ بنی اسرائیل جب تک اپنے ڈیرے سے باہر نہ آئے ان کو خدا کا تجربہ نہ ہوا۔ اسی طرح آپ بھی جہاں ہیں وہاں سے باہر آئیں تو خدا کی برکات کا دروازہ آپ پر کھل جائے گا۔ خدا کی باتوں کا براہ راست آپ تک پہنچنا خدا کا فضل ہے جس کے لیے آپ خدا کا شکر کریں۔ آمین۔ پریز دی لارڈ۔